बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं शफीकुर रहमान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी फ़ख्र की बात है और इंडिया के लिए इंतहाई बेचैनी की बात है। उस वक़्त जब इंडिया ने बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट अफ़गानिस्तान में करते हुए अपने कैंप बनाकर पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी करवाने की कोशिश की और दहशतगर्दी करवाते हुए पाकिस्तान को आलमी सतह पे बदनाम करने की कोशिश की। जब इतनी बहुत बड़ी कोशिश के बाद बलूचिस्तान में हालात ख़राब किए और पूरे मुल्क पाकिस्तान में हालात ख़राब किए, यहाँ तक कि एक हफ्ते में 40 बम धमाके भी करवाते रहे हैं पहले, और अब पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह अमन लौट आया है, जिसका सबूत मुल्क की फौजी बहरी फौजी नेवी की जो अफवाज हैं वो आज 11 फरवरी को पाकिस्तान पहुंच चुकी हैं। और इसमें जो इंडिया है बहुत ज़्यादा चीख रहा है, उसका मीडिया चीख रहा है, बहुत ज़्यादा शर्मनाक की बात है और वो बहुत ज़्यादा ही बेचैन है इसको देखते हुए। और एक हफ्ता, ये 6 दिन की मशकें हैं और ये मुसलसल बेचैन होता रहेगा और इसकी परेशानी में इजाफा भी होता रहेगा। जबकि पाकिस्तान में तुर्की और पाकिस्तान की फौजों की मशकें जारी हैं, चल तो रही थी, उसके साथ साथ ही ये 11 फरवरी को जो नेवी की मशकें चल गई हैं, ये बहुत ज़्यादा बेचैनी का बात है इंडिया के लिए, बहुत ज़्यादा परेशानी का बात है इंडिया के लिए। इंडिया इसको देखते हुए उसका मीडिया बहुत ज़्यादा चिल्ला रहा है और पाकिस्तान की सफारती ताल्लुकात को साबित कर रहा है कि पाकिस्तान के सफारती ताल्लुकात अच्छे हैं, जबकि हमने पाकिस्तान को तनहा करने की कोशिश की लेकिन नहीं कर पाए। 46 मुमालिक की नेवी अफवाज के दस्ते पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। आज 11 फरवरी का दिन है जो कि उनकी मशकों का आगाज हो चुका है। 11 फरवरी के दिन कराची में बहरी जंगी मशकों का आगाज हो चुका है जो पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम है। इनमें जो मुल्क शामिल हैं, इसमें चीन, अमेरिका, बरतानिया, रूस, तुर्की, मलेशिया, बांग्लादेश, श्रीलंका, GCC और अफ्रीकी ममालिक समेत 46 मुल्कों की बहरी नेवी फौजें शामिल हैं, जो कि पाकिस्तान की कामयाबी का मुंह बोलता सबूत है। इन फौजी दस्तों को सी एक्टिविटीज़ और हार्पर एक्टिविटीज़ 2 मराहल में गुजारा जाएगा। इसमें अमली जंगी मशकें और इसमें एक दूसरे की सलाहियत से एक दूसरे को फ़ायदा होगा और फ़ायदा उठाया जाएगा, जबकि इसमें ज़्यादातर पाकिस्तानी फ़ौज से वो ज़्यादा फ़ायदा उठाएंगे। जो पाकिस्तानी फ़ौज दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ लड़ती रही और इसने पाकिस्तानी फ़ौज ने जो जंग जीती है दहशतगर्दी के ख़िलाफ़, उसमें वो फ़ायदा उठाएंगे। सन 2007 से लेकर सन 2021 तक, ये सन 2007 से स्टार्ट हुई थी और सन 2021 तक ये 7वां फेस है जो कि आज नेवी बहरी जंगी मशकें कराची में हो रही हैं। इनका 7वां फेस है। दहशतगर्दी की रोकथाम और स्मगलर, इनकी रोकथाम के लिए इसमें मशकों में सलाहियत हासिल की जाएगी। और इसके अलावा ये चोरी वगैरह होती है, जो ये जहाँ जैसे ऐसे रोडों पे और जो यहाँ ज़मीन पे घरों में यहाँ ये चोरी होती है, लूटा जाता है, ऐसे ही डकैती की जाती है समंदरों में भी। बड़े बड़े जहाज़ों को अगवा कर लिया जाता है,
جو بڑے بڑے جہازوں کو وہاں ہائی جیک کر لیا جاتا ہے، اس میں لوٹ مار کی جاتی ہے، اور اس کے روک تھام کے لیے بھی یہاں جنگی مشقوں میں کام کیا جائے گا۔ ایک دوسرے کی جنگی مہارت سے فائدہ اٹھایا جائے گا، جو کہ مختلف ممالک کی افواج، ان میں جو جنگی مہارت ہے یہ ایک دوسرے سے سب فائدہ اٹھائیں گی۔ اور اس میں سب سے اہم بات، بڑے بڑے ممالک ان کی نیوی فوجی وہاں پہ آ چکے ہیں، نیوی فوجی کے دستے، جو کہ امریکہ، برطانیہ، روس، ملیشیا، ترکی جیسے یہاں پہ بہت بڑے بڑے دستے آئے ہیں، جو کہ انڈیا کے لیے بہت شرمناک بات ہے، انڈیا کو تنہا کرنے والی بات ہے۔ انڈیا جو اس میں بالکل شامل نہیں ہو رہا، اکیلا رہ گیا، جو پاکستان کو تنہا کر رہا تھا، آج خود تنہا ہو کر بیٹھا ہوا ہے۔ روس کو لے لیں، روس جب سے امریکہ اور روس کی جنگ ہوئی، امریکہ نے روس کو شکست دی، اس وقت سے آج تک کتنے سالوں بعد انٹرنیشنل ایسی نیوی مشقیں جو ہوتی ہیں یا فوجی مشقیں ہوتی ہیں، اس میں روس نے شرکت نہیں کی۔ روس کی یہ انٹرنیشنل لیول پہ جو پہلی شرکت ہے، فوجی نیوی جنگی شرکت پہلی ہے، وہ بھی پاکستان میں ہے۔ یہ بڑے اعزاز کی بات ہے، پاکستان کے لیے فخر کی بات ہے۔ انڈیا جو روس کے ساتھ پہلے اچھے تعلقات بنا کے رکھا ہوا تھا، بہت بھائی چارے کے ساتھ، ایک دوسرے کے ساتھ اس کے معاہدے تھے، جو معاہدے ہر سال جنگی معاہدے، دفاعی جنگی معاہدے ہوتے تھے، وہ اس سال ناکام ہوئے ہیں۔ رشیا نے روس نے اس کو جواب دے دیا ہے کہ ہم بالکل یہ معاہدہ نہیں کریں گے۔ آپ امریکہ کے ساتھ جا کے کھڑے ہو گئے ہو، جو کہ امریکہ کے ساتھ آپ کا کھڑے ہونا ہمارے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ روس نے انڈیا کے ساتھ وہ معاہدہ بھی نہیں کیا۔ اب دفاعی معاہدے سے انڈیا علیحدہ ہو گیا ہے، تنہا رہ گیا ہے، جبکہ آج کی جو یہ مشقیں ہیں، اس مشقوں میں بھی انڈیا کا کوئی کردار نہیں، بالکل کوئی ان کی فوج نہیں، کوئی انڈیا کو فائدہ نہیں ہونے جا رہا، بلکہ ایک ہفتے کے لیے انڈیا کے لیے بہت بڑی بے چینی ہوگی، بہت بے چین رہے گا۔ جبکہ ہمارا انشاءاللہ سی پیک سٹارٹ ہو چکا ہے، چلے گا، اور انہی مشقوں کا فائدہ ہمارے سی پیک کو بہت بڑا فائدہ پہنچنے والا ہے۔ چین جو دوسری سائڈ سے یورپ کی طرف بہت زیادہ دنوں میں، جو بہت زیادہ ٹائم میں اپنا مال پہنچاتا تھا، وہ کم وقت میں یہ کراچی کی بندرگاہ سے اپنا مال پہنچائے گا یورپ تک اور دوسرے ملکوں تک۔ دوسرے ملکوں کی جو بندرگاہیں ہیں، یہاں پہ چین کا راج ہوگا انشاءاللہ، اور پاکستانی بندرگاہ سب سے اہم ہوگی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھے گا، اور اس چینل کا بھی، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو بھی دبا دیں، بہت مہربانی ہوگی۔ اللہ حافظ۔